हानि आहद से बड़े प्यारे अंदाज में पूछती है, आहद क्या तुमने कभी तारों से बातें की हैं? आहद हाँ हानि, मैं उनसे बड़ी बातें करता हूँ। आगे से हानि पूछती है, हानि आहद क्या बातें की हैं? आगे आहद जवाब देता है, जब सूरज डूबने को होता है और समंदर किनारे जब उसी समंदर में डुबकी लगाता महसूस होता है और उस वक़्त समंदर अपनी आखिरी आहो बका करके जा रहा होता है, गोया वो तारों को कह रहा हो, मैं अब थक गया हूँ तो अब तुम दुनिया को रोशन करो, मेरे मल्लाहों को रास्ता दिखाओ, उन्हें सही सलामत जट्टी तक पहुँचाओ। अब ये तुम्हारा फरीज़ा है, तुम्हारा फरीज़ा ही नहीं तुम्हारा नस्बुल ऐन है। हानि फिर तारे क्या जवाब देते हैं उसको, यानी उसको सूरज को? आहद वो कहते हैं, ज़मीन में अपनी आवाज़ को बुलंद कर रहे हैं, वो ऐसे है जैसे अपनी ज़मीन में आवाज़ बुलंद कर रहे हैं ताकि जो कोई अकेला है इन मेंढकों भंवरों पतंगों के ज़रिए अपनी सदा को बुलंद करे और तुम इत्मीनान रखो, यानी या सूरज तुम इत्मीनान रखो, हम इनको रास्ता दिखा देंगे, हम इनको पहले भी रास्ता दिखाते थे, हम इनको अब भी रास्ता दिखा देंगे। हानि मैं भी इनके गीतों से बड़ा मशहूर होती हूँ जिनके बारे में तुम बयान कर रहे हो। आहद क्या तुम अकेली होती हो? हानि हाँ, जब अकेली होती हूँ। आहद मैं भी जब अकेला होता हूँ वैसे लगता है जैसे वो मेरे पास आए हैं और कहते हैं, आहद एक और एक, यानी एक खुदा। और अपनी बात को दोहराते हुए, मैं जब अकेला होता हूँ हानि तो मैं हर आवाज़ महसूस करता हूँ, मुझे हवाओं की आवाज़ सुनाई देती है, मुझे पानी की टिप टिप सागर का शोर मुझे पानी की टिप टिप सुनाई देती है, मुझे सागर का शोर सुनाई देता है। हानि मैं अपनी चीज़ों से मोहब्बत करता हूँ, मैं अपनी तमाम चीज़ों से मोहब्बत करता हूँ, मुझे इनका शोर एक दर्द मालूम होता है, ऐसे मालूम होता है जैसे ये अपने बनाने वाले को पुकार रहे हों और बार बार कह रहे हों, मेरा रब अल्लाह अल्लाह कहे जा रहे हों। ये कौन है अल्लाह? हानि नादान ना बनो, तुम भी मुसलमान हो, क्यों इस तरह की कभी कभी बातें करते हो? कभी कभी तो ऐसे लगता है जैसे तुम मुसलमान ही नहीं रहे, जैसे पता नहीं क्या हो गया है तुम्हें, तुम्हारे रवैये में, तुम्हारे बर्ताव में, तुम्हारे आदत व एतवार में, हर चीज़ में बदलाव महसूस होता है। आहद तुम्हें किस किस्म का बदलाव महसूस होता है? आगे से हानि बड़ा मुस्तरब होकर जवाब देती है, आहद मुझे ऐसे लगता है कि जैसे अब तुम मेरे शौहर ही नहीं रहे। हानि ऐसे लगता है जैसे तुम मेरे शौहर ही नहीं रहे। आहद मैं किस तरीके से तुम्हारा शौहर नहीं रहा? क्या मैं अपने बनाने वाले को याद नहीं कर रहा? देखो तुम मेरी बातों को गलत समझ रही हो, मैं तो उसको ढूंढना चाह रहा हूँ जिसने मुझे बनाया, जिसने मुझे पैदा किया, जिसने मुझे हर आदत व अखलास उसने मुझे सिखाए। आहद तुम मुझे गलत ना समझो हानि, मैं सिर्फ अपने रब के बारे में जानना चाह रहा हूँ, उसको जानना चाह रहा हूँ। हानि तुम्हारा उसकी बनाई हुई चीज़ों से उसकी गवाही सुनना क्या काफ़ी नहीं है? वो मेरा रब है, तुम्हारा खालिक है, तुम्हारा माबूद है, हमारे हर सवाल का जवाब है। ये तारे जो इतने दूर हैं ना आहद, ये जगमगाते हैं तो गोया ऐसे लगता है जैसे ऊपर से हमें कोई शफकत भरे एहसास से प्यार कर रहा हो, जैसे ये मुझसे कह रहे हों, अपनी सोच का दायरा बढ़ाओ और आंखें बंद करके अपने और मेरे खालिक को ढूंढो, उसे याद करो। आहद आगे से जवाब देता है, मैं तो हानि उसको रातों को उठ कर याद करता हूँ
تاکہ میں جب کبھی ان تاروں کی سیڑھیوں پر چڑھوں یا ان پر سوار ہو کر اس کے پاس جاؤں تو اس کو دیکھ سکوں۔ مجھے صرف اسی بات کی چاہت ہے، مجھے کسی بھی نہروں کی چاہ نہیں ہے، مجھے کسی بھی باغ نما جنت کی چاہ نہیں ہے، مجھے تو صرف اپنے معبود کو، اپنے خالق کو، اپنے مالک کو دیکھنے کی چاہت ہے کہ جب میں اس سے ملوں گا اور جب ملائکہ نے اس کا عرش کو پکڑا ہوگا تو وہ کیا منظر ہوگا۔ جب اس کا عرش ملائکہ نے پکڑ رکھا ہوگا اور میں اس کو دیکھ کر سجدہ ریز ہو جاؤں گا اور بے ساختہ پڑھ رہا ہوں گا، سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح، سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح، سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح، اور میں اس کا جلوہ دیکھوں گا اور اس بات کی تصدیق کر رہا ہوں گا کہ کس طرح اخدود والے اس گھڑے میں کود گئے، کس طرح ابراہیم علیہ السلام آگ میں جانے کو تیار ہو گئے، کس طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احزاب میں اپنے پیٹ پہ پتھر باندھے، کس طرح میرے ہر سوال کا جواب ان تاروں سے ہے۔ بتاؤں ہانی، میں تمہیں کیا بتاؤں ہانی کہ میرے ہر سوال کا جواب ان تاروں سے پرے ہے، ان تاروں سے پرے ہے ہانی۔ اسی وجہ سے میں جب تاروں کو دیکھتا ہوں ان سے باتیں کرنا شروع کر دیتا ہوں، میں اسی وجہ سے ان کے ساتھ ہو کر اپنے رب کو تلاش کرتا ہوں، میں قیام اللیل کرتا ہوں ہانی، میں قیام اللیل کرتا ہوں۔ تم میری زوجہ ہانی، اللہ کو یاد کرو تاکہ ہم اس دن جب اس کا جاہ جلال اور اس کا کمال دیکھیں تو ہم بھی سجدہ ریز ہو جائیں اور بلا ساختہ کہیں جو میں تم کو کہہ رہا ہوں بار بار، سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح۔ اسے ہانی بڑی تسلی کے ساتھ کہتی ہے، دل کو راحت مل گئی، آج دل کو راحت مل گئی، اپنے خالق و مالک کے بارے میں جان کر، اس کے بارے میں لکھ کر، اس کو یاد کر کے۔ میں بھی آج کے بعد ہر چھوٹی سے چھوٹی بات پہ اپنے رب کو یاد کروں گی۔ مٹی ہوں مٹی بن جاؤں گا، کچھ بھی ہو تیرے در کو جاؤں گا، مجھے تھوڑا نم ہی رکھنا میرے مالک، تاکہ جب خاک میں ملوں تو اس کو شاداب کر جاؤں گا،